अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। मुर्दे को कब्र में उतार दिया गया था। आखिरी रसूम के बाद गोरकन ने लकड़ी के तख्ते चुनना शुरू कर दिए थे। फिर मिट्टी दी जाने लगी और जब कब्र तैयार हो गई तो उस पर गुलाब के चंद फूल रखकर बत्तियां सुलगा दी गई। शायद मरने वाले को अपनी ज़िंदगी में गुलाब का फूल बहुत मरगूब रहा था। और उसके बाद जनाजे में शरीक लोगों ने फातिहा पढ़ी और गमगीन चेहरे लिए हुए कब्रिस्तान से निकल गए। ज़िंदगी भी कितनी अजीब चीज़ है। आगाज़ किस कदर खूबसूरत और अख्तिताम कैसा अलमनाक, हैरत अंगेज़ है। गोरकन को उसकी उजरत मिल गई थी। वो 10-10 के 2 नोट थे जो उसकी मुट्ठी में दबे हुए थे। उसने नोटों की किनारी से ही अपनी पेशानी का पसीना साफ किया और मैली कुचैली पसीने में शराबुर सदरी की अंदरूनी जेब में एहतियात से रख लिए। फिर उसने ताज़ा कब्र की जानिब देखा और उसके होंठों पर बड़ी अजीब सी मुस्कुराहट फैल गई। गोरकन औजार समेटे अपनी कोठड़ी की तरफ चल दिया। उसकी शिकस्त और अंधेरी कोठड़ी कब्रिस्तान के मशरक़ी हिस्से में फाटक के नज़दीक बनी हुई थी। उसने अपनी ज़िंदगी के 17 साल इस सुनसान कब्रिस्तान की 4 दीवारी में गुजारे थे, जहाँ कच्ची पक्की शिकस्ता कब्रों, बेजान जिस्म और ढांचों के सिवा कुछ न था। कोठड़ी के नज़दीक पहुंचकर गोरकन ने दरवाज़ा खोला, जो कब्रिस्तान के भयानक सन्नाटे में अजीब चरचराहट के साथ खुलता चला गया। कोठड़ी के अंदर होलनाक तारीकी मुसल्लत थी। गोरकन अंदर दाखिल हो गया। उसने औजार लापरवाही से एक जानिब डाल दिए, फिर जेब से माचिस की डिबिया निकाली, आगे बढ़कर एक पुरानी और जंग खूरदा लालटेन को रोशन कर दिया। कोठड़ी में अब जर्द और पुरस्रार रोशनी फैल गई थी, लेकिन रोशनी पर कोठड़ी की सियाही गालिब आ रही थी। दरअसल कोठड़ी की दीवारें धुएं से सियाह हो रही थी। उसकी छत बहुत नीची थी और उस पर टीन की टूटी फूटी जंगालू चादरें पड़ी हुई थी। एक जानिब पट्टी टूटी हुई एक पुरानी चारपाई पड़ी थी, जिसे मोटे तार के साथ मजबूती से बांध दिया गया था। चारपाई पर गलीज और बोसीदा बिस्तर सिमटा पड़ा था और उसके नज़दीक ही ज़मीन पर एक चटाई बिछी हुई थी। एक गोशे में ईंटों का बना हुआ चूल्हा था, जिसके नज़दीक खाने के बर्तन फैले हुए थे और चूल्हे के साथ ही टीन के डब्बे और कनस्तर एक दूसरे पर चुने हुए रखे थे। गोरकन ने अपने कपड़ों से गर्द झाड़ी और फिर चूल्हे की तरफ बढ़ गया। उसने एक डब्बे से चावल निकाले और आग जलाकर पतीली चूल्हे पर चढ़ा दी। वो 40-42 के पेटे में एक तनुमंद इंसान था। गो के वो बहुत पस्ता कद था, मगर उसका जिस्म बेहद ठुका हुआ, मजबूत और गोल मटोल सा था। उसके चेहरे की रंगत बालों के रंग की मानिंद बिल्कुल सियाह थी और उसकी घनी मूँछों के साये में उसके दांत काफ़ी बड़े और होंठों से बाहर निकले हुए थे। उसकी आंखें बहुत छोटी, गोल और चमकीली थी और खोपड़े के नीचे गर्दन तो बस बराए नाम ही थी। जब वो मुड़कर देखता तो उसे पूरा घूम जाना पड़ता था। रात में तो अक्सर लोग उसे देखकर डर जाते थे और यही वजह थी कि उससे आज तक किसी ने मोहब्बत नहीं की थी, हत्ता के तवाइफें तक उसे देखकर नफरत से धुतकार देती। उसकी शादी उसके भयानक चेहरे ही की वजह से ना हो सकी थी। कोई शख्स अपनी बेटी उसकी ज़ौजियत में देने पर आमादा ना था और फिर उसका पेशा भी कुछ ऐसा पुरस्रार था कि लोग उसे पसंदीदगी की नज़र से नहीं देखते थे। आधी रात गुजर चुकी थी। कब्रिस्तान में हर तरफ हू का आलम था। कहीं से भी किसी भी किस्म की आवाज़ नहीं आ रही थी। सन्नाटा इस कदर गहरा था कि गोया कायनात खामोशी में जज्ब होकर रह गई हो। दरख्त साकित थे और कहीं भी कोई शाख हिलती हुई नज़र नहीं आ रही थी। बस सकूत और खामोशी का एक अथाह समंदर था जिसमें सब कुछ डूबा हुआ नजर आ रहा था। गोरकन अपनी कोठड़ी में अभी तक जाग रहा था। वो नीचे चटाई पर बैठा हुआ था। उसके हाथ में मिट्टी का एक प्याला था जिसमें सुर्ख रंग का कोई मशरूब भरा हुआ था और वो उसे बड़ी रग़बत से एक एक घूंट लेकर पी रहा था। फिर उसने खाली प्याला ज़मीन पर रख दिया और एक बड़ी सी डकार लेकर आस्तीन से मुंह साफ करता हुआ उठ खड़ा हुआ। उसने कोने में पड़ा हुआ बेलचा उठाया और दरवाज़ा बंद करके बाहर आ गया। कब्रिस्तान में चांदनी चटकी हुई थी। गहरे सकूत की चांदनी ठहरी हुई थी। जर्द रोशनी बड़ी पुरस्रार लग रही थी। कब्रों पर पड़े हुए दरख्तों के साए माहौल को और भी दहशतनाक बना रहे थे। बाज़ कब्रें टूट फूट गई थी और अब उन्होंने गार और खंदकों की शक्ल इख्तियार कर ली थी। उनके अंदर से भयानक तारीकी झांक रही थी, मगर गोरकन के चेहरे पर खौफ का शाइबा तक न था।
اس نے اپنی زندگی کے 17 برس ان قبروں کے درمیان رہتے ہوئے گزارے تھے۔ دہشت نام کی کوئی چیز اس کے دل و دماغ کے کسی گوشے میں موجود نہیں تھی۔ وہ اس قبرستان اور یہاں کی ایک قبر سے اس طرح مانوس تھا جیسے کوئی شخص اپنے گھر اور محلے والوں کے لیے اجنبی نہیں ہوتا۔ گورکن قبروں کے درمیان سے گزرتا ہوا قبرستان کے آخری حصے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ بیلچہ اس کے ہاتھ میں تھا اور اس کی رفتار خاصی تیز تھی۔ اچانک اس کا پیر ایک پرانی اور شکستہ قبر کے اندر جا پڑا اور بیلچہ اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر زمین پر گر گیا۔ اس کی پوری ٹانگ قبر کے اندر چلی گئی تھی۔ بیلچے کی آواز سے درختوں پر بسیرا کرتے ہوئے پرندے خوفزدہ ہو کر پر پھڑ پھڑاتے ہوئے اپنے اپنے آشیانوں سے نکل بھاگے۔ گو بیلچہ گرنے کی ایک معمولی آواز تھی، مگر قبرستان کے گہرے سناٹے میں کچھ ایسا علم ہو گیا تھا جیسے کسی ویران قلعے میں نکارے پر چوٹ پڑی ہو۔ گورکن بڑبڑاتا ہوا قبر سے نکلا اور بیلچہ سنبھال کر پھر آگے کی طرف بڑھنے لگا۔ کچھ دیر بعد وہ اسی قبر کے نزدیک پہنچ گیا جس میں چند گھنٹے قبل میت کو دفن کیا گیا تھا۔ اس نے ارد گرد نظر ڈالی اور پھر بیلچے سے قبر کی مٹی ہٹانے لگا۔ تھوڑی ہی دیر میں قبر کی تمام مٹی اس نے ایک جانب ڈھیر کر دی۔ اس نے ایک ایک کر کے تمام تختے مٹی کے ڈھیر پر چن دیے اور اب سفید کفن میں لپٹی ہوئی لاش لحد کے اندر رکھی ہوئی صاف نظر آ رہی تھی۔ گورکن آہستگی سے قبر کے اندر اتر گیا۔ اس نے جھک کر لاش کی کمر میں ہاتھ ڈالا اور اسے کفن سمیت اٹھائے ہوئے قبر سے باہر آ گیا۔ اچانک کوئی سیاہ چیز پرشور آواز کے ساتھ پوری قوت سے اس کے چہرے سے ٹکرائی اور گورکن گھبرا کر کئی قدم پیچھے ہٹ گیا۔ پھر وہ آپ ہی آپ مسکرا پڑا۔ وہ ایک بڑی چمگادڑ تھی جو اس کے چہرے سے ٹکراتی ہوئی تیزی سے نکلتی چلی گئی۔ گورکن مڑا اور لاش کو دونوں ہاتھوں پر اٹھائے ہوئے اپنی کوٹھڑی کی طرف بڑھنے لگا۔ کوٹھڑی میں لالٹین کی وہی مدھم اور زرد روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ اس نے لاش کو نیچے بچھی ہوئی چٹائی پر رکھ دیا، پھر وہ جھکا اور کفن کو لاش سے علیحدہ کر لیا۔ وہ ایک نوجوان اور بے حد خوبصورت لڑکی کی لاش تھی۔ وہ چٹائی پر برہنہ پڑی تھی۔ گورکن اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ اس نے اس قدر خوبصورت لڑکی شاید کبھی نہ دیکھی تھی۔ وہ حسن و رعنائی کا ایک مجسمہ بے مثال نظر آ رہی تھی۔ اس کا ایک ایک عضو سانچے میں ڈلا ہوا تھا۔ گورکن ٹکٹکی باندھے لاش کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا گویا وہ نازک اندام لڑکی گہری نیند سوئی ہوئی ہے اور ابھی کچھ دیر بعد اٹھ کر بیٹھ جائے گی۔ اس کی چھوٹی چھوٹی گول آنکھوں میں عجب چمک پیدا ہو گئی، چہرے پر شیطانیت برسنے لگی اور وہ بڑے بھیانک انداز میں مسکرانے لگا۔ پھر اس نے لالٹین اٹھائی اور کوٹھڑی کے ایک گوشے میں چلا گیا، اور جب وہ دوبارہ لاش کے قریب آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک لمبی کیل اور دوسرے ہاتھ میں ہتھوڑا تھا۔ اس نے کیل لڑکی کے سینے پر عین دل کے مقام پر رکھ دی اور پھر پوری قوت سے اس پر ہتھوڑے کی ضرب لگائی۔ لمبی کیل جسم کے اندر داخل ہو کر دل میں اتر گئی تھی۔ گورکن نے ہتھوڑا ایک طرف رکھ دیا، پھر وہ ایک بوتل نکال لایا جس میں سفید رنگ کا کوئی سیال مادہ بھرا ہوا تھا۔ اس نے بوتل کی ڈاٹ کھول کر اپنی ہتھیلی پر وہ سفید محلول الٹ دیا۔ وہ لڑکی کے مردہ جسم پر اس کی مالش کرنے لگا۔ سفید محلول کی مالش سے لاش کی اکڑن اور سختی ختم ہوتی جا رہی تھی اور اب اس میں نرمی اور لوچ پیدا ہو گیا تھا۔ گورکن کئی منٹ تک لڑکی کی برہنہ لاش کی مالش کرتا رہا، پھر اس نے بوتل بند کر کے اپنی جگہ رکھ دی اور دوبارہ لاش کے قریب آ گیا۔ اچانک چھت پر کھٹکا سا ہوا جیسے کوئی شے اوپر کودی ہو۔ گورکن اچانک چھت کی طرف دیکھنے لگا، لیکن اس کے بعد کسی قسم کی آواز سنائی نہیں دی۔ گورکن نے ہاتھ بڑھا کر لالٹین کو دھیما کر دیا اور کچھ دیر بعد خود اس کا اپنا جسم بھی لباس سے آزاد تھا۔ اس کے چہرے سے خباثت ٹپک رہی تھی اور آنکھوں میں شیطانی چمک تھی۔ وہ لڑکی کی لاش پر جھکا اور پھر جھکتا ہی چلا گیا۔ دور کسی گھڑیال نے رات کے 4 بجائے اور گورکن نے لاش کے قریب سے اٹھ کر لالٹین کی روشنی تیز کر دی۔ لڑکی کی لاش بے ترتیبی سے چٹائی پر پڑی ہوئی تھی۔ اس نے لاش کو دوبارہ کفن میں لپیٹ دیا اور اسے اپنی کمر پر لاد کر لالٹین اٹھائے ہوئے کوٹھڑی کے باہر آ گیا۔ قبرستان میں اس وقت بھیانک تاریکی مسلط تھی۔ چاند افق کے کسی گوشے میں روپوش ہو چکا تھا۔ اب ہوا بھی چل پڑی تھی اور سنسان قبرستان میں درختوں کے پتوں کی سرسراہٹ بڑی خوفناک معلوم ہو رہی تھی۔ اچانک گورکن کو یوں محسوس ہوا جیسے پیچھے سے کوئی اس کی کمر پر آہستہ آہستہ ہاتھ مار رہا ہو۔ وہ رک گیا۔ لالٹین اس نے زمین پر رکھ دی اور پیچھے مڑ کر دیکھنے لگا۔ ہے تیری کی، وہ آپ ہی آپ بڑبڑایا۔ دراصل لاش کفن میں ٹھیک طرح سے لپٹی نہیں تھی۔ اس کا ایک بازو باہر نکل آیا تھا۔
जो कि चलने से बार बार उसकी कमर पर लग रहा था। गोरकन ने लालटेन उठाई और फिर आगे बढ़ने लगा। कुछ देर बाद वो खुदी हुई कब्र के नज़दीक पहुंच गया। उसने लड़की की लाश लहद के अंदर रख दी, फिर तख्ते बिछाकर ऊपर मिट्टी डालने लगा। कुछ देर बाद ही कब्र अपनी हालत में आ गई। रात भर का जगा हुआ गोरकन दूसरे दिन 12 बजे बेदार हुआ। लालटेन अभी तक रोशन थी। उसने फूंक मारकर उसे गुल किया और फिर रात के वाक़यात पर गौर करने लगा। उस लड़की का तस्वुर अभी तक उसके जहन पर छाया हुआ था। वो सोचने लगा, किस कदर खूबसूरत था उस लड़की का जिस्म, गुदाज और नर्म नाजुक। वो 17 साल से कब्रिस्तान में था और इन 17 सालों में बेशुमार औरतों और लड़कियों की लाशों को अपनी हवस की भेंट चढ़ा चुका था, मगर ऐसी लज्जत आज तक उसे महसूस न हुई थी। वो बिस्तर पर पड़ा हुआ बहुत देर तक लाश के तस्वुर में खोया रहा। लड़की का बरहाना और पुरशबाब जिस्म बार बार उसकी नज़रों के सामने घूम रहा था। वो सोचने लगा, अभी जाए और लड़की की लाश को दोबारा कब्र से निकाल लाए। नहीं, वो आप ही आप बुड़बुड़ाया, दिन के उजाले में कब्र खोद कर मैं कोई ख़तरा मोल नहीं ले सकता। मुझे रात का इंतज़ार करना पड़ेगा। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई और वो चौंक कर बिस्तर से उठ खड़ा हुआ। उसने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोल दिया। वो 3 आदमी थे और अपने किसी अजीज़ के लिए कब्र खुदवाना चाहते थे। गोरकन ने उनसे मामला तय किया और फिर औजार उठाकर कब्रिस्तान में पहुंच गया। 5 बजे वो तदफीन से फारिग हो चुका था। उसने गुस्ल करके लिबास बदला और बंद संवर कर शहर की जानिब चल पड़ा। वो तंग और अंधेरी गलियों से गुजरता हुआ एक शिकस्ता मकान के दरवाजे पर पहुंचकर रुक गया। उसने कुंडी खटखटाई और कुछ देर बाद एक मतकूक और धुंधली आंखों वाले शख्स ने दरवाज़ा खोल दिया। आओ आओ, उसने गोरकन को देखकर कहा। आज बहुत दिनों के बाद आए हो? हाँ, गोरकन दरवाजे के अंदर दाखिल हो गया। मेरी तबीयत चंद रोज़ से ठीक नहीं थी। दम लगाओगे तो सब ठीक हो जाएगा प्यारे, मतकूक शख्स ने लहरा कर कहा। फिर गोरकन को साथ लिए हुए अंदर एक बड़ी कोठड़ी में ले गया। कोठड़ी बदबूदार धुएं से हटी हुई थी और नीचे फर्श पर कई आदमी औंधे मुंह पड़े हुए चंडू पीने में मसरूफ़ थे। आओ भैया, उन सब ने एक ज़बान होकर कहा। बस तुम्हारी ही कमी थी। गोरकन भी उनमें शामिल हो गया। वो अपने साथियों में पीने के मामले में बहुत धाकड़ समझा जाता था। आज भी उसने खूब पिया और पीता ही चला गया, लेकिन इस दौरान में भी लड़की की लाश का तस्वुर उसके जहन में मंडलाता रहा। वो उसके जहन पर चिपक सी गई और 2 घंटे बाद जब वो चंडू खाने के दरवाजे से बाहर निकला तो उसके कदम लड़खड़ा रहे थे। आंखें धुंधलाई हुई थी और उसे एक एक के 3-3 नज़र आ रहे थे। वो तारीक गलियों से निकलकर सड़क पर आ गया। वो बेमकसदी इधर उधर घूमता रहा, फिर शहर के सबसे बारौनक इलाके में पहुंच गया। वो बहुत नशे में था, लेकिन उसने खुद को संभाले रखा। ताहम वो कई राहगीरों से टकरा गया था, लेकिन उसके नशे में होने के बाइस कोई उससे उलझने पर आमादा ना हुआ। अचानक गोरकन ठिठक कर अपनी जगह रुक गया। उसकी आंखें उस वक्त जो मंजर देख रही थी उसने गोरकन के होश उड़ा दिए थे। उसने आंखें मली और सामने से आती हुई लड़की को गौर से देखने लगा, मगर लड़की वही और बिल्कुल वही थी जिसे गुज़िश्ता रात वो कब्र से निकालकर अपनी कोठड़ी में ले आया था। और नहीं, वो बुड़बुड़ाने लगा, ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता। वो तो मर चुकी है, वो दोबारा जिंदा नहीं हो सकती। इतनी देर में लड़की उसके करीब से होती हुई गुजर गई। गोरकन उसे आंखें फाड़े घूरता रहा। उस पर हैरतों के पहाड़ टूट पड़े थे। नशा हिरन हो गया था और चेहरे की रंगत हर लम्हे तब्दील होती जा रही थी। लड़की वही थी। गोरकन ने उसे करीब से गुजरते हुए बहुत गौर से देखा था। वो पूरी रात उसकी आगोश में रही थी। उसकी नज़रें धोखा नहीं खा सकती थी। कोई भी तो फ़र्क ना था। शक्लो सूरत, रंग और कद कामत सब कुछ वही था। गोरकन फुटपाथ पर हैरत ज़दा खड़ा था। वो सामने जाती हुई लड़की को बहुत गौर से देख रहा था। उसकी समझ काम नहीं कर रही थी। दिमाग बिल्कुल ही माऊफ होकर रह गया था। फिर अचानक वो संभला और उस तरफ चल पड़ा जहाँ लड़की गई थी। उसकी नज़रें बेचैनी से लड़की को तलाश कर रही थी, मगर अब उसका कहीं पता न था। वह इस तरह गायब हो गई थी गोया इस तरफ से उसका कभी गुजर ही ना हुआ हो। गोरकन सख्त परेशान और सरासेमा था। वाक़या इस कदर अजीब और पुरस्रार था। उसने सैकड़ों लड़कियों को अपनी हवस का निशाना बनाया था, मगर ऐसे हालात तो कभी पैदा ना हुए थे। वो बड़ी देर तक उसे तलाश करता रहा, मगर बेसूद। लड़की उसे कहीं नजर न आई। उसने चुंधियाई हुई आंखों से टाउन हॉल के घंटाघर की तरफ देखा। रात के 11:30 बज चुके थे। फिर वो वापस कब्रिस्तान की तरफ लौट पड़ा।
लेकिन अब वो भी पूरी शिद्दत से लड़की के बारे में सोच रहा था। कभी कभी चौंक कर दाएं बाएं और पीछे की तरफ देख लेता, मगर भयानक सन्नाटे के सिवा दूर दूर तक और कुछ भी नहीं था। कब्रिस्तान के फाटक से गुजरकर वो सीधा लड़की की कब्र की तरफ गया। कब्र बिल्कुल ठीक हालत में थी। फिर वो कोठड़ी की तरफ चल दिया। उसने लालटेन रोशन की और दरवाज़ा बंद कर लिया। नशा फिर उसके जहन पर हावी होने लगा था। उसकी आंखें बंद हुई जा रही थी और जिस्म बेजान सा महसूस हो रहा था। वो बिस्तर पर गिर सा गया, मगर लड़की का चेहरा अब भी उसके जहन पर रक्सा था। अचानक वो बुड़बुड़ा कर उठ बैठा। शायद वो सो गया था और नींद के आलम में उसे यूं महसूस हुआ था जैसे दरवाजे पर कोई दस्तक दे रहा हो। ये आधी रात को कब्रिस्तान में कौन आ सकता है, वो सोचने लगा। या ये सब नशे का असर है। उसी लम्हे दोबारा किसी ने दरवाज़ा खटखटाया और गोरकन चौंक पड़ा। बाहर यकीनन कोई मौजूद था। उसने दस्तक की निहायत वाज़ेह आवाज़ सुनी थी। वो चारपाई से उठा और आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे की तरफ बढ़ने लगा। कौन है, उसने भर्राई हुई आवाज़ में पूछा, मगर दूसरी जानिब बिल्कुल खामोशी थी। दरवाजे पर कौन है? इस बार उसका लहजा करख था, लेकिन बाहर से कोई जवाब नहीं आया। गोरकन ने ज़मीन पर पड़ी हुई कुदाल अपने हाथ में उठा ली और फिर आगे बढ़कर दरवाज़ा खोल दिया। लेकिन दूसरे ही लम्हे वो उछलकर कई कदम पीछे हट गया। उसे दरवाजे पर वही लड़की खड़ी नजर आई। चेहरे के अलावा उसका पूरा जिस्म सफ़ेद कफन में लिपटा हुआ था और वो वीरान नज़रों से उसकी तरफ देख रही थी। फिर वो अजीब अंदाज में चलती हुई कोठड़ी के अंदर आ गई। उसके हाथ फिज़ा में फैले हुए थे और वो आहिस्ता आहिस्ता गोरकन की तरफ बढ़ रही थी। ठहरो, कौन हो तुम? गोरकन ने खौफज़दा लहजे में पूछा। लड़की ने गोरकन की बात का कोई जवाब नहीं दिया। न उसके सपाट चेहरे पर किसी किस्म का कोई तासुर पैदा हुआ था। वो उसी पुरस्कार अंदाज में बाजू फैलाए हुए धीरे धीरे उसकी तरफ बढ़ रही थी। गोरकन ने बिजली की सी तेज़ी के साथ अपने हाथ ऊपर उठाए और कुदाल पूरी कुव्वत के साथ लड़की के सर पर दे मारी, मगर दूसरे ही लम्हे उसके मुंह से हल्की सी चीख निकल गई। कुदाल खला में लहराती हुई नीचे ज़मीन में आकर घुस गई थी और कफन पोश लड़की का अब कहीं पता नहीं था। गोरकन शायद ज़िंदगी में पहली मर्तबा खौफज़दा हुआ था। वो फटी फटी आंखों से कोठड़ी के अंदर इधर उधर देख रहा था, मगर कोठड़ी में उसके अलावा और कोई मौजूद नहीं था। उसने तेज़ी से आगे बढ़कर दरवाज़ा बंद कर दिया। फिर वो कुदाल फेंककर बिस्तर पर आ गया। उस वक्त उसकी अजीब कैफियत हो रही थी। वो सोचने लगा, क्या वो लड़की दोबारा ज़िंदा हो गई है या उसके जिस्म पर किसी और खबीस रूह ने कब्ज़ा कर लिया है? मगर ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता। मैंने अपने उस्ताद की नसीहत को आज तक फरामोश नहीं किया है। मैं लाश के दिल में कील ठोंक कर उसे पहले ही नाकारा बना देता हूँ। फिर वो इस काबिल नहीं रहती कि कोई रूह उसके अंदर समा सके। रूह सिर्फ उसी कालिब में दाखिल होकर मादी और मुतहरिक शक्ल इख्तियार कर सकती है जिसके अहम आज़ा मुकम्मल तौर पर सही सालिम हो और उन्हें मजरू या नाकारा ना बनाया गया हो। और फिर उस लड़की की लाश तो मानो मिट्टी के नीचे दबी पड़ी है, जहाँ हवा का गुजर कतई मुमकिन नहीं, जबकि रूह की हैसियत हवा की सी है और वो उन्हीं मकामात पर पहुँच सकती है जहाँ हवा का दाखिला और इखराज मुमकिन हो। तो फिर यकीनन ये सब कुछ फरेब नज़र और कम वक्त नशे की कारस्तानी है। और आज तो मैं बहुत ही ज़्यादा पी गया था। उस बाजार वाली लड़की के मामले में भी यकीनन मुझे धोखा हुआ होगा। बिल्कुल यही बात है, वरना ऐसा कतई मुमकिन नहीं है। उस्तादों की बताई हुई बातें गलत नहीं हुआ करती। तो फिर मुझे अभी कब्र खोद कर देख लेना चाहिए। लाश तो आज भी रात भर के लिए निकालनी ही है। वो फौरन चारपाई से उठ खड़ा हुआ। उसने कोने में पड़ा हुआ बेलचा उठाया और दरवाज़ा खोलकर कब्रिस्तान में चला गया। सन्नाटे में डूबा हुआ कब्रिस्तान उस वक्त बड़ा भयानक मंजर पेश कर रहा था। हरचंद के गोरकन 17 बरसों में इस माहौल का आदी सा हो गया था, मगर आज वो किसी कदर सहमा सा था। एक अनजाना सा खौफ उसके जहन पर मुसल्लत था। वो जल्द ही लड़की की कब्र पर पहुंच गया। उसने जाते ही खुदाई शुरू कर दी और कुछ देर बाद वो कब्र को ऊपर से खोल चुका था। उसने झुककर कब्र के अंदर देखा। लड़की की लाश उसी तरह कफन में लिपटी हुई पड़ी थी। उसने हल्का सा कहकहा लगाया, सब नज़र का धोखा, सब जहन का फतूर, लाश कब्र में मौजूद है। फिर वो कब्र के अंदर उतर गया। उसने लाश उठाई और फिर उसे लिए हुए अपनी कोठड़ी की तरफ वापस लौट पड़ा। कोठड़ी में पहुंचकर हस्बे मामूल उसने लाश चटाई पर डाल दी। फिर कफन अलहदा कर लिए। लाश उसी हालत में थी।
اول تو اس قدر جلد اس کے خراب ہونے کا امکان ہی نہ تھا، دوسرے وہ سفید محلول لاش کو کئی دنوں تک گلنے سڑنے سے محفوظ اور نرم و نازک رکھ سکتا تھا۔ اندھیری کوٹھڑی کے اندر لالٹین کی زرد روشنی میں لڑکی کی برہنہ لاش کسی طلسم خانے کا منظر پیش کر رہی تھی۔ اس کا جسم بہت خوبصورت تھا، جس میں ابھی تک شگفتگی اور رانائی باقی تھی۔ گورکن نے ایک ہلکا سا مگر بھیانک قہقہا لگایا اور لالٹین کی لو کم کر دی، پھر وہ نشے میں جھومتا ہوا چٹائی کی طرف بڑھ گیا۔ وقت گزرتا رہا، دن ہفتوں اور مہینوں میں تبدیل ہوتے چلے گئے۔ گورکن کے معمولات میں کوئی فرق نہ آیا تھا۔ ہفتے میں 2-3 عورتوں کے جنازے تدفین کے لیے قبرستان میں ضرور پہنچ جاتے تھے، اور گورکن وہ ہولناک کھیل مسلسل کھیل رہا تھا۔ شہر کے لوگ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے کہ آبادی سے دور قبرستان میں وہ شیطان صفت گورکن کیسے بھیانک جرم کا مرتکب ہو رہا تھا۔ وہ گرمیوں کی ایک تپتی دوپہر تھی۔ گورکن اپنی کوٹھڑی سے نکل کر ایک سایہ دار درخت کے نیچے بیٹھا اونگ رہا تھا۔ وہ کچھ مزمحل اور افسردہ سا تھا۔ دراصل اتفاق کچھ ایسا ہوا تھا کہ پچھلے کئی روز سے کسی عورت کی لاش دفن کی غرض سے قبرستان نہیں لائی گئی تھی۔ گورکن کے لیے یہ صورتحال بے حد تکلیف دہ تھی۔ وہ شدید بے چینی محسوس کر رہا تھا۔ اسے ایسا معلوم ہو رہا تھا گویا اس کے جسم کے اندر آگ کی بھٹی دہک رہی ہو۔ اس نے اپنی شیطانی خواہشات کی تکمیل کے لیے ایسی کئی پرانی قبریں کھود ڈالی تھیں جنہیں وہ کچھ عرصہ قبل تاریک کوٹھڑی میں اپنی آواز کا نشانہ بنا چکا تھا، مگر وہ لاش اب گل سڑ چکی تھی اور ان سے بے پناہ تعفن اٹھ رہا تھا۔ پورا دن گزر گیا۔ اس روز 2 جنازے تدفین کے لیے قبرستان میں پہنچے، لیکن وہ مردوں کے تھے۔ دوسرے دن بھی کسی عورت کی لاش نہیں آئی، اور تیسرے دن بھی گورکن کو محرومی کا منہ دیکھنا نصیب ہوا۔ اب اس کی ذہنی حالت بڑی عجیب ہو گئی تھی۔ اس کا جی چاہتا تھا کہ قبروں کو توڑ پھوڑ کر رکھ دے، ڈھانچوں کو باہر نکال کر پھینک دے اور متعفن لاشوں کو گدھوں اور چیلوں کی خوراک بنا دے۔ 2 دن اور شدید بے چینی اور اضطراب کے عالم میں گزر گئے، مگر اس دوران میں کسی عورت یا لڑکی کی میت قبرستان میں دفن کرنے کے لیے نہیں لائی گئی۔ اس پر اب جنون کی سی کیفیت طاری ہو گئی تھی۔ وہ سوچنے لگا، آبادی سے کسی لڑکی کو اغوا کر کے لائے، مگر اسے تو مردہ جسم کی ضرورت تھی۔ وہ اسی کا عادی ہو گیا تھا۔ پہلے بھی اس کا یہ تجربہ ناکام رہا تھا۔ زندہ جسام اسے وہ تسکین نہیں پہنچا سکتے تھے۔ جو کچا ہی چبانے کا عادی ہو، اسے بھنے ہوئے لذیذ گوشت میں کیا لطف آ سکتا ہے۔ شام ہونے سے پہلے ایک انوکھی ترکیب اس کے ذہن میں آ گئی۔ وہ بہت دیر اس کے مختلف پہلوؤں پر غور کرتا رہا، پھر اس نے اپنی اسکیم کو عملی جامہ پہنانے کا پکا ارادہ کر لیا۔ وہ اسی وقت اٹھا۔ اس نے کوٹھڑی میں پہنچ کر پانی کی خالی بالٹیاں اٹھائیں اور ایک بستی کی طرف چل پڑا۔ آبادی قبرستان سے 1 فرلانگ کے فاصلے پر شروع ہو گئی تھی۔ گورکن اپنے استعمال کے لیے پانی وہیں کے ایک کنویں سے بھر کر لاتا تھا۔ اس محلے کی آبادی زیادہ تر غریب گھرانوں پر مشتمل تھی۔ کچے پکے اور نیچی دیواروں والے مکانات بہت تنگ تھے، اور روشنی کا بھی اس طرف کوئی انتظام نہ تھا۔ سیدھے راستے پر جانے کی بجائے گورکن چکر کاٹ کر آبادی کے اندر داخل ہوا۔ اس طرح اسے کنویں تک پہنچنے کے لیے کئی گلیوں سے گزرنا پڑا تھا، اور جب وہ ایک لمبی گلی کے موڑ پر پہنچا تو اچانک اس کی نظر ایک حسین لڑکی پر پڑی۔ وہ بہت خوبصورت تھی۔ سیاہ برقعے میں اس کا کھلا ہوا چہرہ بادلوں کے چاند کی مانند نظر آ رہا تھا۔ گورکن اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ لڑکی نے بھی اسے اپنی جانب متوجہ دیکھ لیا تھا۔ اس نے گھبرا کر نقاب چہرے پر ڈال لی اور تیزی سے چلتی ہوئی سامنے گلی کے نکڑ والے مکان میں داخل ہو گئی۔ گورکن نے غور سے اس مکان کی طرف دیکھا، پھر عجیب طرح سر ہلا کر کنویں کی طرف چل دیا۔ اس نے بالٹیوں میں پانی بھرا اور اب وہ قبرستان کی طرف واپس جا رہا تھا۔ رات کے 2 بج چکے تھے۔ کالی رات کا شباب اپنے عروج پر تھا۔ تاریکی اس قدر شدید تھی گویا کائنات کی ہر چیز تحلیل ہو کر رہ گئی ہو، اور سناٹے کا تو یہ عالم تھا جیسے دنیا اپنی صوتی قوتوں سے یکسر محروم ہو گئی ہو۔ زمین سے آسمان تک آہٹ اور آواز کا نام و نشان تک نہ تھا، اور اس ہولناک سناٹے کے طلسم کو توڑتا ہوا ایک انسانی سایہ قبرستان کے پھاٹک سے گزر کر اندھیرے کے غلاف کو چیرتا ہوا آبادی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ وہ گورکن تھا۔ اس کے منہ پر ڈھاٹا بندھا ہوا تھا اور اس کی رفتار خاصی تیز تھی۔ بستی کے نزدیک پہنچ کر اس نے اپنی رفتار آہستہ کر دی، اور اب وہ دبے قدموں نہایت ہوشیاری کے ساتھ آگے بڑھ رہا تھا۔ جلد ہی اس مکان کے نزدیک پہنچ گیا جس میں دن کے وقت وہ خوبصورت لڑکی داخل ہوئی تھی۔ گورکن نے ادھر ادھر دیکھا۔ ہر طرف کامل سکوت تھا۔ شاید
اس طرف کتے نہیں تھے اور آخری وقت تک پہنچنے والے لوگ بھی اپنے اپنے گھروں میں داخل ہو کر نیند کے سمندر میں ڈوب گئے تھے۔ گورکن نے ایک مرتبہ پھر ادھر ادھر نظر دوڑائی اور محتاط انداز میں لڑکی کے مکان کی جانب بڑھنے لگا۔ دیواریں زیادہ اونچی نہیں تھی، وہ چک کر وہیں چڑھ گیا اور پھر نہایت آہستگی سے دوسری جانب صحن میں اتر گیا۔ اس نے اس کام میں اس قدر احتیاط برتی کہ ذرہ برابر آہٹ نہیں ہوئی۔ مکان میں سامنے کی سمت 2 کمرے بنے ہوئے تھے، ایک بند تھا اور دوسرے کا دروازہ چوپٹ کھلا تھا۔ دروازے سے ہلکی ہلکی روشنی باہر آ رہی تھی۔ گورکن نے اسی جگہ رک کر حالات کا پوری طرح جائزہ لیا اور پھر دبے قدموں کے ساتھ دروازے کی طرف بڑھنے لگا۔ دیوار کی اوٹ میں ہو کر اس نے اندر جھانک کر دیکھا۔ کمرے میں 2 پلنگ بچھے ہوئے تھے، ایک پر کوئی بوڑھا آدمی محو خواب تھا۔ اس کا منہ دیوار کی جانب تھا اور اس کے خراٹے کمرے میں گونج رہے تھے۔ دوسرے پلنگ پر کوئی سفید چادر اوڑھے سو رہا تھا، اس کا پورا جسم چادر میں چھپا ہوا تھا۔ لیکن گورکن چونکہ لڑکی کو دن میں اچھی طرح دیکھ چکا تھا، اس لیے اسے یہ پہچاننے میں کوئی دشواری نہیں ہوئی کہ سفید چادر کے نیچے وہی حسینہ محو استراحت ہے اور یہ بڈھا یقیناً اس کا باپ ہے۔ گورکن آہستگی سے اندر داخل ہوا۔ اس نے زمین پر رکھی ہوئی لالٹین گل کر دی اور کچھ دیر اسی جگہ بے حس و حرکت کھڑا رہا، اور جب اس کی آنکھیں کسی حد تک تاریکی میں دیکھنے کی عادی ہو گئیں تو وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھا اور لڑکی کے پلنگ کے بالکل نزدیک پہنچ گیا۔ اس نے ایک مرتبہ مڑ کر بڈھے کی طرف دیکھا۔ اس کی وہی کیفیت تھی، وہ گہری نیند سو رہا تھا۔ گورکن نے وقت ضائع کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ وہ لڑکی کی جانب جھکا اور اپنا بایاں ہاتھ اس کے منہ پر رکھ کر دائیں ہاتھ سے اس کی گردن دبا دی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے اپنی ٹانگ لڑکی کے پیٹ پر رکھ کر اپنے جسم کا پورا بوجھ اس پر ڈال دیا تاکہ وہ حرکت نہ کر سکے۔ یہ تمام کام اس نے اتنی مستعدی اور ہوشیاری سے ایک ساتھ سر انجام دیے کہ نہ تو لڑکی کے الگ سے کوئی آواز نکل سکی اور نہ اس کا جسم جنبش کر سکا۔ اس نے 2-4 جھٹکے ضرور لیے، مگر گورکن کی گرفت بے حد سخت تھی۔ اس نے اپنے شکار کو مضبوطی سے جکڑ رکھا تھا۔ لڑکی کا جسم ساکت ہو چکا تھا، شاید دم گھٹنے کے سبب اس کی روح قفس عنصری سے پرواز کر چکی تھی۔ گورکن کا فولادی ہاتھ تو کسی گھوڑے کی گردن بھی دبا سکتا تھا۔ وہ تو ایک نازک اندام لڑکی تھی، تاہم وہ کچھ دیر اس کی گردن پر اپنی گرفت مضبوط کیے رہا، اور جب اسے کامل یقین ہو گیا کہ اب لڑکی ختم ہو گئی تو وہ اسے چھوڑ کر ہٹ گیا۔ لڑکی کا جسم بے حس و حرکت چارپائی پر پڑا تھا۔ گورکن نے بڑھ کر بڈھے کی طرف دیکھا۔ اس کے خراٹے پہلے کی طرح کمرے میں گونج رہے تھے۔ اس پر نیند کی ایسی غفلت طاری تھی کہ اسے بھیانک واردات کا کوئی پتہ نہ چل سکا، یا پھر گورکن نے اس قدر احتیاط اور ہوشیاری سے کام کیا تھا کہ بڈھے کی نیند میں کوئی خلل واقع نہیں ہوا تھا۔ گورکن کمرے سے باہر آ گیا، پھر وہ دیوار کی طرف بڑھا اور کچھ دیر بعد وہ مکان کے دوسری طرف تھا۔ اس نے ارد گرد دیکھا، ایک گہری سانس لی اور تیزی سے قبرستان کی طرف روانہ ہو گیا۔ شاید 3 بجے ہوں گے جب وہ کوٹھڑی میں واپس پہنچ گیا۔ اس نے منہ پر بندھا ہوا کپڑا کھول کر چارپائی پر ڈال دیا، پھر اس نے آگ جلا کر چائے کی کیتلی چولہے پر رکھ دی اور اپنے منصوبے کے آخری حصے کے بارے میں غور کرنے لگا۔ صبح جب گورکن بیدار ہوا تو سورج طلوع ہو رہا تھا۔ وہ بستر سے اٹھ کر کوٹھڑی کے باہر آ گیا، پھر وہ پھاٹک کی طرف بڑھ گیا اور متلاشی نظروں سے آبادی کی طرف دیکھنے لگا۔ گورکن کو وہاں کوئی خاص بات نظر نہیں آئی۔ لوگ حسب معمول ادھر ادھر آ جا رہے تھے، بچے بھی گھروں سے نکل آئے تھے اور ہر طرف زندگی کی گہما گہمی شروع ہو چکی تھی۔ گورکن اپنی کوٹھڑی میں واپس آ گیا۔ اس نے ناشتہ تیار کیا اور کھا پی کر دوبارہ پھاٹک پر پہنچ گیا۔ وہ بہت غور سے آبادی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں اضطراب اور بے چینی تھی، جیسے اسے کسی کا شدید انتظار ہو، مگر اس طرف سے کوئی بھی تو نہیں آ رہا تھا۔ یہ 1 فرلانگ کا درمیانی فاصلہ ویران اور سنسان پڑا تھا۔ گورکن اب زیادہ بے چین ہو گیا۔ اس کے چہرے پر جھنجھلاہٹ کے آثار پیدا ہو گئے تھے۔ وہ بے چینی سے ادھر ادھر ٹہلنے لگا۔ اس وقت وہ گہری سوچ میں تھا۔ اچانک وہ ٹھٹک کر رہ گیا۔ اسے بستی کی جانب سے 2 آدمی آتے ہوئے نظر آئے۔ ان کا رخ قبرستان کی ہی جانب تھا۔ کچھ دیر بعد وہ پھاٹک کے نزدیک پہنچ گئے۔ گورکن نے ان میں سے ایک کو فوراً پہچان لیا۔ یہ وہی بوڑھا تھا جس کی لڑکی کو وہ گزشتہ رات گلا گھونٹ کر ہلاک کر آیا تھا۔ بڈھے کا چہرہ غمگین تھا اور اس کی آنکھیں سوجی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ بوڑھے کے ساتھی نے گورکن سے بات شروع کر دی۔ وہ ایک عورت کے لیے قبر کھدوانے آئے تھے۔ جلد ہی معاملات طے ہو گئے۔ بوڑھے نے 10 روپے کا نوٹ جیب سے نکال کر گورکن کے ہاتھ پر رکھ دیا اور پھر دونوں تفصیلات بتا کر واپس چلے گئے۔ گورکن نے نوٹ جیب میں رکھا اور عجیب طرح مسکرانے لگا۔
اس کے چہرے پر شیطانیت برسنے لگی اور آنکھوں سے وحشت اور درندگی جھانک رہی تھی۔ پھر وہ نہایت خوشی کے عالم میں کوٹھڑی کی طرف آیا اور کھدائی کے اوزار اٹھا کر قبر کھودنے کی تیاری کرنے لگا۔ شام کے 6 بجے جنازہ قبرستان پہنچ گیا۔ آدھے گھنٹے میں تدفین مکمل ہو گئی اور لوگ اداس چہرے لیے ہوئے شہر خاموشہ سے واپس لوٹ گئے۔ اب صرف گورکن قبرستان میں باقی رہ گیا تھا۔ اس نے بھیانک مسکراہٹ کے ساتھ قبر کی طرف دیکھا اور اپنے اوزار سمیٹ کر کوٹھڑی کی طرف چل دیا۔ ابھی صرف رات کے 9 بجے تھے اور گورکن کے لیے رات کاٹنا دوبھر ہو گیا تھا۔ ایک ایک لمحہ اسے ایک ایک برس کے برابر معلوم ہو رہا تھا۔ اس کی بے چینی بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ وہ سوچ رہا تھا کہ کب رات گزرے اور کب لڑکی کو قبر سے نکال لائے۔ وقت گزرتا رہا، سیکنڈ منٹوں میں اور منٹ گھنٹوں میں تبدیل ہوتے چلے گئے۔ قبرستان کے سناٹے میں لمحہ بہ لمحہ اضافہ ہو رہا تھا۔ دور کسی کتے کے چیخنے کی آواز آئی اور اس کے ساتھ ہی گھڑیال نے رات کے 1 بجنے کا اعلان کیا۔ گورکن تڑپ کر اپنے بستر سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے زمین سے بیلچہ اٹھایا اور کوٹھڑی سے نکل کر باہر آ گیا۔ قبرستان کا ماحول اس وقت بہت بھیانک تھا۔ بھیانک سناٹے میں یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے مردے ٹوٹی ہوئی قبروں سے نکل کر آپس میں سرگوشیاں کر رہے ہوں۔ کوئی عام آدمی قبرستان کے اس سحر زدہ ماحول میں ایک لمحہ نہیں ٹھہر سکتا، مگر گورکن قطعی ہراسہ نہیں تھا۔ وہ شکستہ قبروں کے درمیان سے اس طرح گزرا چلا جا رہا تھا گویا کسی کشادہ سڑک پر چل رہا ہو۔ کچھ دیر بعد گورکن اس قبر کے نزدیک پہنچ گیا جس میں بڈھے کی لڑکی کی لاش دفن کی گئی تھی۔ اس نے بیلچہ سنبھالا اور قبر کی مٹی ہٹانا شروع کر دی۔ اس کام میں اسے زیادہ دیر نہیں لگی۔ پھر اس نے تختے بھی اٹھا کر ایک جانب رکھ دیے۔ قبر پوری طرح کھل گئی تھی۔ اس نے اندر جھانک کر دیکھا۔ لہد کے اندھیرے میں لاش کا سفید کفن نمایاں نظر آ رہا تھا۔ وہ فوراً ہی قبر کے اندر اتر گیا۔ اس نے لڑکی کی لاش کو اٹھایا اور قبر سے نکال کر اپنی کوٹھڑی کی طرف بڑھنے لگا۔ کوٹھڑی کے اندر پہنچ کر اس نے لاش آہستہ سے چٹائی پر رکھ دی اور واپس آ کر کوٹھڑی کا دروازہ بند کر دیا۔ پھر وہ لاش پر جھکا اور اس کا کفن اتار لیا، لیکن دوسرے ہی لمحے وہ اچھل کر اس طرح پیچھے ہٹ گیا جیسے کسی زہریلے جانور نے ڈنک مار دیا ہو۔ حیرت اور خوف سے اس کی آنکھیں پھٹ گئی اور سانس گویا حلق میں اٹک کر رہ گیا تھا۔ دراصل منظر ہی کچھ ایسا بھیانک تھا۔ کفن سے برآمد ہونے والی لاش کسی نوخیز لڑکی کی نہیں بلکہ ایک کریہ المنظر بڑھیا کی تھی، جس کی عمر 80 برس سے کسی طرح کم نہیں ہو سکتی تھی۔ اس کا جسم بے حد لاغر اور ہڈیوں کا ڈھانچہ نظر آ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر بے شمار جھریاں تھیں۔ پلکوں سمیت سر سے پیر تک اس کے تمام بال سفید تھے اور اس کے اوپری ہونٹ پر بھی مونچھوں کے کئی سفید اور لمبے بال اگے ہوئے تھے۔ اس کا پوپلا منہ غار کی مانند خوفناک انداز میں کھلا ہوا تھا اور لالٹین کی زرد روشنی میں اس کی لاش بڑی بھیانک لگ رہی تھی۔ گورکن کا دماغ چکرا کر رہ گیا۔ وہ سوچنے لگا کہیں اس نے غلطی سے دوسری قبر تو نہیں کھود ڈالی، مگر نہیں، میں اس قبر کو کیسے بھول سکتا ہوں؟ قبر تو وہی تھی، پھر آخر لاش کیسے بدل گئی؟ میں نے تو بڈھے کی حسین لڑکی کو ہلاک کیا تھا۔ اور پھر ساری بات اس کی سمجھ میں آ گئی۔ وہ سوچنے لگا کہ خوبصورت لڑکی یقیناً محلے کے کسی اور گھر کی ہوگی۔ وہ بڈھے کے مکان میں کسی کام سے آئی ہوگی اور پھر واپس اپنے گھر چلی گئی ہوگی۔ یہ خبیث بڑھیا یقیناً اس بڈھے کی بیوی معلوم ہوتی ہے جو دوسرے پلنگ پر چادر اوڑھے سو رہی تھی، اور میں نے اسی کم وقت کو اندھیرے میں ہلاک کر دیا۔ تبھی تو اس مردار کی جان آسانی سے نکل گئی تھی۔ گورکن نے نفرت سے بڑھیا کے نحیف اور جھریوں بھرے جسم کی طرف دیکھا اور تیش میں آ کر اس پر کئی ٹھوکریں رسید کر دی۔ پھر اس نے بڑھیا کی لاش کو کفن میں لپیٹے بغیر ہی بڑی بے سے اٹھایا اور کوٹھڑی سے نکل کر اس کی قبر کی طرف چل پڑا۔ اس کا منصوبہ ناکام ہو کر رہ گیا تھا۔ کھوسٹ بڑھیا اس کے کام کی نہیں تھی۔ وہ اسے دوبارہ قبر میں دفن کرنے کے لیے لے جا رہا تھا۔ وہ بڑی سنگ دلی سے اس کی لاش کو اٹھائے ہوئے تھا۔ بڑھیا کا سر اس کی بغل میں دبا ہوا تھا اور اس کا نچلا دھڑ زمین پر گھسٹ رہا تھا۔ اچانک گورکن کو یوں محسوس ہوا جیسے بڑھیا کے بے جان جسم نے حرکت کی ہو۔ اس نے لاش کی گردن کو اپنی بغل میں اور مضبوطی سے دبا لیا۔ وہ یہی سمجھا تھا کہ شاید گرفت ڈھیلی پڑ جانے کے سبب بڑھیا کی گردن کھسک کر نیچے چلی گئی ہے، اور ابھی وہ چند قدم ہی چلا تھا کہ اس نے بڑھیا کے جسم کی حرکت کو نہایت واضح طور پر محسوس کیا۔ وہ چلتے چلتے رک گیا۔ اس نے گردن گھما کر بڑھیا کے چہرے کی طرف دیکھا اور ہولناک چیخ مار کر اسے اپنے جسم سے علیحدہ کر دیا۔ بڑھیا کی آنکھیں کھلی ہوئی تھیں اور وہ خوفناک انداز میں گورکن کی طرف گھور رہی تھی۔
उसी लम्हे कब्रिस्तान में एक भयानक कहकहा गूंज गया। ये उस बुढ़िया का कहकहा था जो संभलती हुई जमीन से उठ खड़ी हुई थी। गोरकन दहशतजदा नज़रों से बुढ़िया की तरफ देख रहा था। उसका खून जिस्म के अंदर मुंजमद सा हो गया था। उसकी आंखें खौफ से फटी हुई थी और सांस तो गोया सीने में ही रुक गया था। बुढ़िया का खौफनाक कहकहा फिर बुलंद हुआ। फिर उसकी बड़ी अजीब और भयानक आवाज़ कब्रिस्तान में गूंजने लगी। वो अपने पोपले मुंह से कह रही थी, डर गए हो गोरकन? तुम तो बहुत दलेर थे। तुम रात की तारीकी में लाशों को कब्र खोद कर निकाल लाते थे। फिर तुम क्यों खौफजदा हो? मैं भी तो एक लाश हूँ, मगर हाँ, तुम्हें डर ही जाना चाहिए एक लाश को जिंदा होते देखकर। बुढ़िया ने फिर कहकहा लगाया, आज तुम अपने अंजाम को पहुँच जाओगे। वो तमाम रूहें जिनके जिस्मों को तुम अपने नापाक मकासद के लिए इस्तेमाल करते रहे हो, अपनी लाशों की बेहुरमती का इंतकाम लेने के लिए बेचैन हैं। तुम बहुत चालाक बनते थे। तुम लाशों के दिल में कील गाड़ कर उन्हें इस काबिल नहीं रहने देते थे कि कोई रूह में दाखिल होकर इंसानी शक्ल इख्तियार कर ले। मगर आज तुम चूक गए हो। अब तुम अपने हौलनाक अंजाम के लिए तैयार हो जाओ। गोरकन बुढ़िया के सामने बेहिस हरकत खड़ा था। खौफ से उसका चेहरा सफ़ेद हो रहा था, जहन माफ हो चुका था। उसमें हाथ पैर हिलाने तक की सकत नहीं थी। फिर अचानक वो संभल गया। उसे शदीद खतरे का एहसास हुआ। वो मुड़ा और अपनी कोठड़ी की तरफ बेतहाशा दौड़ पड़ा। लेकिन दूसरी लम्हे उसे यूं महसूस हुआ जैसे खौफनाक बुढ़िया फिजा में तैरती हुई उस तक पहुंच गई हो। उसे अपनी गर्दन पर शदीद ठंडक का एहसास हुआ। बुढ़िया के झुर्रियों भरे हाथ की यह उंगलियां लोहे की सलाखों की तरह उसकी गर्दन में घुसी जा रही थी। बुढ़िया के पोपले मुंह ने एक और फलक शिगाफ कहकहा कब्रिस्तान की पुरसुकूत फिजा में बिखेर दिया। वो कह रही थी, मुकद्दस रूहों के इंतकाम से तुम नहीं बच सकते। तुम्हें अब कहीं पनाह नहीं मिलेगी, मगर हाँ, एक जगह तुम्हारे लिए बेहतरीन जाए पनाह साबित हो सकती है। ठहरो, मैं तुम्हें वहीं लिए चलती हूँ। बुढ़िया की आवाज़ में कुछ ऐसा सहर था कि गोरकन दोबारा भागने की जुर्रत नहीं कर सका। उसे यूं महसूस हुआ जैसे उसके कदम ज़मीन के अंदर गड़ गए हों और उसके जिस्म की तमाम तर क़ुव्वत किसी ने निचोड़ ली हो, और जैसे कोई उसके जहन पर काबिज़ होता चला जा रहा हो। उसके सोचने समझने की सलाहियत मफकूद हो चुकी थी। उसे अपनी ज़ुबान भी गुंग महसूस हुई, जैसे क़ुव्वत गोयाई अचानक सल्ब कर ली गई हो। अचानक बुढ़िया ने अपने मुंह से अजीब आवाज़ें निकालना शुरू कर दी, जैसे बहुत सी सीटियाँ एक साथ बज रही हो। और साथ ही गोरकन ने एक और भयानक मंजर देखा। उसे यूँ मालूम हुआ जैसे कब्रें अचानक फट पड़ी हों और उनके अंदर से सफ़ेद कफन में मलफूफ बेशुमार मुर्दे कहकहे लगाते उसी की तरफ बढ़ रहे हों। गोरकन का दहशत से बुरा हाल था। वो आंखें फाड़ फाड़ कर उन्हें घूरने लगा। वो तमाम शक्लें उसे जानी पहचानी महसूस हुई। ये वही औरतें और लड़कियां थीं जिनकी लाशों को वो अपने नफ्स की आग बुझाने के लिए इस्तेमाल करता रहा था। वो सब उसके गिर्द दायरा बनाकर रक्स करने लगी। बुढ़िया उसके करीब ही बरहना खड़ी थी और उसके पोपले मुंह से मुसलसल कहकहे उबल रहे थे। फिर रूहों का ये दायरा रक्स करता हुआ आगे की तरफ बढ़ने लगा। गोरकन किसी शहरज़दा की तरह हल्के में घिरा हुआ साथ चल रहा था, जैसे कोई गैबी कुव्वत उसे आगे बढ़ने पर मजबूर कर रही हो। बुढ़िया उसके साथ साथ ही थी। कुछ देर बाद वो सब दायरे की शक्ल में उसी कब्र के नज़दीक पहुंच गए जिसके अंदर से गोरकन ने बुढ़िया की लाश निकाली थी। कब्र अब रूहों के हल्के में थी। वह हौलनाक आवाज़ें चीखती चिल्लाती मुसलसल उसके गिर्द रक्स कर रही थी। अचानक बुढ़िया ने अपने दोनों हाथ ऊपर उठाए और रूहों ने अपना रक्स बंद कर दिया। उनके कहकहे भी रुक गए और कब्रिस्तान पर फिर वही हौलनाक सन्नाटा मुसल्लत हो गया। बुढ़िया आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगी, मगर उसके चेहरे पर उस वक्त बड़ी अजीब सी हंसी थी। उसने गोरकन का हाथ पकड़ा और उसे लिए हुए कब्र के दहाने पर पहुंच गई। फिर उसने अपना बरहाना हाथ उठाकर कब्र के अंदरूनी हिस्से की तरफ इशारा किया और गोरकन की जानिब फसूसाज नज़रों से देखने लगी। गोरकन को तो किसी बात का होश न था। उस पर सहर किसी कैफियत तारी थी। वो अपनी ज़ात को जैसे फरामोश कर चुका था। उसकी आंखें दहशत से फटी हुई थी। वो बुत की मानिंद अपनी जगह साकित खड़ा था। बुढ़िया के इशारे पर किसी मामूल की तरह खोए हुए अंदाज में आगे बढ़ा और आप ही आप कब्र के अंदर उतरकर लहद में मुर्दे की मानिंद लेट गया। उसकी आंखों में वहशत और वीरानी के सिवा किसी किस्म का तासुर नहीं था। उसका जिस्म लाश की मानिंद बेहिस्सो हरकत और चेहरा धुले हुए कपड़े की तरह सफ़ेद था। उसी वक्त बुढ़िया का हैबतनाक कहकहा कब्रिस्तान के सन्नाटे में गूंजा। फिर वो आगे बढ़ी
और तख्ते कब्र पर चुनने लगी। फिर उसने कब्र के गिर्द दायरे में खड़े हुए कफनपोश हेवलों की तरफ इशारा किया। वो सब तेज़ी से आगे बढ़कर कब्र पर मिट्टी डालने लगे। कुछ देर बाद कब्र अपनी पहली हालत में आ गई थी। दूसरी सुबह सामने की बस्ती के लोग बहुत सहमे हुए थे। वो खौफजदा आवाज़ में एक दूसरे से पूछ रहे थे कि रात कब्रिस्तान में भयानक शोर कैसा था। कहानी अपने अख्तिताम को पहुंची। कहानी के आखिर में आपकी गुजारिशात पर आपके नाम। नौशीन खान साहिबा हैं लंदन से, अलमाज शेख साहिबा हैं मुंबई से, फसीहा जबी साहिबा हैं हैदराबाद इंडिया से, समन साहिबा हैं मर्दान से, फ़ातिमा रिजवी साहिबा हैं फैसलाबाद से, रकीबा पारा साहिबा हैं लखनऊ से, फ़ातिमा साहिबा हैं इलाहाबाद से, फैज़ साहब हैं मुंबई से, नज़ीर अहमद साहब हैं कराची से, शुएब खान मंसूरी साहब हैं इंदौर मध्य प्रदेश से, निसार अहमद साहब हैं मुंबई से, अली फराज साहब हैं मांगा मंडी से, सुहेल अंसारी साहब हैं मुंबई से, नईम साहब हैं कनाडा से, वसीम साहब हैं मेरठ यूपी से, शेख सिकंदर बख्श साहब हैं इलाहाबाद से, हफीज़ुल्लाह साहब हैं अफ़गानिस्तान से, नसीम अहमद साहब हैं इलाहाबाद से, मोहम्मद रेहान साहब हैं मुंबई से, जुनैद अहमद इदरीसी साहब हैं कानपुर से, मोहम्मद रईस साहब हैं बांग्लादेश से, बाबर साहब हैं यूएई से, ग़ुलाम हसनैन साहब हैं रावलपिंडी से और हारून अली सैयद साहब हैं दमन से। आप तमाम लोगों के कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। वीडियो को दोस्तों के साथ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिएगा और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।